हुए मर के हम जो रुसवा, हुए क्यों न घर के दरिया, न कभी जनाजा उठता, न कहीं मजार होता। और ये जो जनाजे उठ रहे हैं आटे की लाइनों में लग के अंदरूने सिंध में, जो एक शख्स जाँ बहक हो गया और कई लोगों का दम घुट रहा है आटे के हसूल के वास्ते ऑल अराउंड द कंट्री, ऑल ओवर द कंट्री, पूरे मुल्क में, तुलो अर्ज में, और ख़ास तौर पे पंजाब में जो गंदम का प्रोडक्शन हब है, ये लाइनों में लग के जो लोग जलील हो रहे हैं कि घर से वो आटा जेब में पैसे लेकर के अपने बच्चों के वास्ते आटा, सस्ता आटा खरीदने जाते हैं और बाद में डेड बॉडीज आती हैं, बेहोश हो जाते हैं, धक्के लग के गंदे नालों में गिरते हैं, ये सब कुछ हो रहा है। वो तो फिर यही सोचते होंगे कि हम ऐसी मर्गे नागहानी से या ऐसी धक्कम पेल से तो अच्छा ही था कि हम जनाब घर के दरिया ही हो जाते। मगर ये पंजाब का जो फूड डिपार्टमेंट है इस ज़मन में कर क्या रहा है, ये तो हम आपको बताएंगे ही। उससे कबल मैं आपको ये बताता चलूँ कि हमारे डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर 2 मजहर साहब से बात हुई, भले आदमी हैं वो, तो उन्होंने हमें ये बता दिया कि जनाब ये जो हमने काम किया है, हम 100 से ज़ायद जो हमने लाइसेंस हमने मुअत्तल किए हैं वो 100 से ज़ायद हमने रीन्यू कर दिए हैं। और डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर 1 ने उन्होंने भी 50-60 कर दिए हैं और हम ये विद इन वीक इसे रिन्यूअल कर देंगे। मगर ये तो बात हो गई उनकी, ये उनका मौक़िफ़ था, जो उनसे हमारी बात हुई जर्नलिस्टिक पैरामीटर से ही है कि आपको उनसे भी उनके मौक़िफ़ से भी आगाह किया जाए। मगर एक लम्हे को ज़रा एक सवाल सोचिए और उसका जवाब दीजिए कि अगर आपके घर को आग लगी हुई हो तो साथ वाटर बाउजर 2 खड़े हों, यानी 2 वो कंटेनर खड़े हों वाटर के पानी से भरे हुए, तो क्या आप अपने घर की पहले आग बुझाएंगे या ये सोचेंगे कि जनाब ये जो वाटर टैंकर है ये मेरे एरिया का या मेरे एरिया के ऑफिस का नहीं है, इसका पानी मैंने ये इस्तेमाल नहीं करना, तो मेरे एरिया का वाटर टैंकर जब आएगा उसका पानी इस्तेमाल करूंगा। क्या आप ऐसा करेंगे या आप आग बुझाएंगे? यकीनी तौर पे आप आग बुझाएंगे और ये नहीं सोचेंगे कि ये जो पानी का टैंकर है ये मेरे ऑफिस का उसकी डोमेन में, जुरिस्डिक्शन में, यानी उसकी अमलदारी में है या नहीं, या ये जो वाटर टैंकर है दूसरे ऑफिस का है और वो भी आप यूज कर लेंगे ताकि आप आग बुझाने। तो पूरे मुल्क में और पंजाब भर में आग लगी है, लाइनें लगी हैं, माए बहने बेटियां मर्दो जन सवार हो रहे हैं सस्ते आटे के हसूल के लिए, अमवात हो रही हैं, धक्कम पेल हो रही है, लोग गंदे नालों में गिर रहे हैं। और फूड डिपार्टमेंट पंजाब कर क्या रहा है, सुन लीजिए कि कल 9 जनवरी को डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर ऑफिस 1 की तरफ से 276 जो फूड सेल, वो जो आटा सेल पॉइंट है, यानी वो दुकान आते हैं या स्टोर है, उनके लाइसेंस कैंसिल किए गए हैं या वो मिल्स हैं। दूसरी जानिब डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर 2 है जो, उनकी जानिब से 316 तक कमो बेश लाइसेंस मंसूख किए गए हैं और कुल मिलाकर ये 700-750 कमो बेश लाइसेंस हैं जो कैंसिल किए गए, मुअत्तल किए गए हैं। और किस दौर में किए गए हैं, जब आग लगी है। और ये क्या स्ट्रेटेजिक वे आउट है, अगर ये कोई पॉलिसी मैटर भी है कि जनाब ये जो L1 के जो लाइसेंस हैं वो आप अपनी स्क्रीन पे ये चलता हुआ देख भी रहे हैं, वो उन्होंने ये नोटिफिकेशन किया है वो L2 में जाके जनाब रिन्यूअल कराएं, और L2 वाले ने ये नोटिफिकेशन जारी किया है मुअत्तल करके कि वो ये मेरी जुरिस्डिक्शन नहीं, मेरी अमलदारी नहीं, L1 से रिन्यूअल करवाएं। तो क्या DC डिप्टी कमिश्नर लाहौर जो 2 रोज कबल इनकी DFCs की मुलाकात की थी, आटे बहरान के वास्ते जो पंजाब गवर्नमेंट जो कर रही है, जो फ्लोर मिल्स का कोटा दुगना कर दिया है, तो ये इस तमाम लोग सो रहे हैं कि इस वक्त जब आटे की किल्लत को दूर करने के लिए पंजाब गवर्नमेंट और DC लाहौर साहब अपने तय काविशें कर रहे हैं, उसके नतीजे ये हैं कि DFC लाहौर 1 और 2 ने 700 से 750
جو بشمول ملز ہیں اس میں اور جو آٹا سیل پوائنٹ ہیں ان کے لائسنس معطل کر دیے ہیں اور کہا ہے یہ میری جناب عملداری میں نہیں آتے، آپ L1 سے بنوائیں، L1 والا کہتا ہے آپ L2 سے بنوائیں۔ اب یہ دیکھیے یہ کیسی پالیسی ہے کہ جہاں پہ آٹے کے لیے پنجاب گورنمنٹ وہ کوٹا دگنا کر رہی ہے، ڈی سی صاحب میٹنگز کر رہے ہیں، اور یہ ان کا ذہن دیکھیے، ان کی یہ پالیسی دیکھیے کہ اس وقت میں جب آگ لگی ہے گھر میں، یہ وہ آگ بجھانے کے لیے L1 ہو یا L2 کا واٹر باؤزر ہو وہ یوز کرنے کے بجائے انہوں نے 700-750 لائسنس کینسل کر دیے۔ آخر یہ فوڈ ڈپارٹمنٹ پنجاب، ڈی جی فوڈ پنجاب، ڈائریکٹر فوڈ لاہور اور سیکرٹری فوڈ کر کیا رہے ہیں؟ یہ کون سی پالیسی ہے کہ ایک جانب آپ میٹنگز کرتے ہیں کہ آٹے کی قلت کو دور کیا جائے اور پنجاب گورنمنٹ بھی یہ کوشش کر رہی ہے، دوسری جانب آپ لاہور میں ہی 750 لائسنس کینسل کر دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں کم و بیش 1,28,000 بیگز کا آج کی ڈیٹ میں جو کھپت ہے، جو طلب و رسد ہے، اس میں گیپ پیدا ہو گیا، کم مارکیٹ میں آیا ہے۔ تو آپ یہ ایسا کر کے عوام کو تو نقصان پہنچا ہی رہے ہیں فوڈ ڈپارٹمنٹ پنجاب، مگر در حقیقت فائدہ کس کا کر رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ نے اب چونکہ کوٹا دگنا ہو گیا تو یہ مارکیٹ میں یہ تمام فلو آؤٹ ہونا تھا یہ آٹا، تو پہلے بھی یہی شکایات آتی تھی کہ مارکیٹ میں آٹا موجود نہیں، کاغذوں میں موجود ہے، کہیں یہ آٹا آپ نے کہیں اور دوسرے راستے سے آپ نے یہ جناب اس کو کہیں ڈرین آؤٹ تو نہیں کرنا، یا کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ نے لائسنس کے چکر میں جو آپ کا انڈر دی ٹیبل ڈیلز چلتی ہیں، جو شکایات ہوتی ہیں کہ آٹا ویسے تو ریلیز کیا جاتا ہے گندم سرکاری کاغذوں میں لیکن مارکیٹ میں نظر نہیں آتی، آپ نے ان کے رینیول کے چکر میں یا یہ ایک قسم کی بلیک میلنگ ہے ان سے پھر آپ نے انڈر دی ٹیبل ڈیلز کرنی ہے۔ اور اگر یہ کچھ نہیں تو کیا آپ کا ذہن بالکل بند ہو چکا ہے، فاتر العقل ہے، یا آپ بالکل بے وقوف ہیں؟ یہ افسر شاہی ہے، جو یہ بابو شاہی ہے جو فوڈ ڈپارٹمنٹ پنجاب کی، کہ اس وقت میں جب سناریو یہ چل رہا ہے کہ پنجاب بھر سمیت ملک بھر میں آٹے کی قلت ہے، پنجاب گورنمنٹ سمیت فیڈرل گورنمنٹ آٹا سیل پوائنٹ لگا رہی ہے، تو آپ نے لاہور میں 750 سیل پوائنٹ بند کر دیے ہیں۔ آخر آپ چاہتے کہ آپ کا کام عوام کو فیسلیٹیٹ کرنا ہے یا عوام کو نقصان پہنچانا ہے، یا یہ لائسنس رینیول، اور وہ بھی اس وقت میں اس کے پیچھے پس پردہ محرکات کچھ ہو رہے ہیں، اور اس کیا محرکات ہیں اس پہ بھی پردہ اٹھائیں گے اگلے پروگرامز میں، مگر یہ افسر شاہی کو ضرور دیکھنا ہے اور پنجاب گورنمنٹ کو، چیف منسٹر پنجاب کو، سیکرٹری فوڈ کو، منسٹر وزیر خوراک کو، اور خاص طور پہ ڈی سی لاہور صاحب کو کہ آپ کیا میٹنگز کر رہے ہیں جناب، کہ آپ نے یہ ایک واچ ڈاگ ہے، آپ کے آٹے کی قلت دور کرنی ہے، تو آٹے کی قلت کی یہ فوڈ ڈپارٹمنٹ پنجاب یوں دور کر رہا ہے کہ ان پہ کوئی قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ ایک طرف گورنمنٹ آٹے کی قلت دور کرنے لگی ہے، دوسری جانب یہ 750 پوائنٹس بند کر کے 1,28,000 بیگز کم فراہم کرنے کا موجب بن رہے ہیں۔